जिसके पास सूरह फलक और सूरह नास की दौलत है, जिसके पास कुरान पाक की दौलत है, जिसके पास सूरह बकरा की दौलत है, जिसके पास सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत की दौलत है, जिसके पास सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयत की दौलत है, जिसके पास सूरह कलम की आखिरी 2 आयत की दौलत है, उसके ऊपर जादू उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जिसके घर में उसके वालिदैन हयात हैं, वो रोजाना अपने वालिदैन के कदम चूमकर उनकी दसबूसी करके घर से बाहर निकलता है, जादू उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जो शख्स घर से निकलते हुए बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के बावजू होकर घर से निकलता है और सारे रास्ते दुरूद शरीफ पढ़ के अपने काम पे जाता है, उसका जादू कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो शख्स पंजगाना नमाज की पाबंदी रखता है, बावजू रहता है, उसका जादू कुछ नहीं बिगाड़ सकता। وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लिम अलैहि। आपके बेहद पसंदीदा वीलॉग के साथ आपका मेज़बान आगा मिनहाज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सोशल मीडिया पे आज सवालात बहुत सारे इस तरह के आए कि जादू के बारे में बताइए, जादू की क्या हकीकत है, क्या अहमियत है, क्या हैसियत है, हमारे दीन इस्लाम में, मज़हब में जादू के बारे में हमारा इस्लाम क्या कहता है, इसकी हिस्ट्री क्या है, क्या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी जादू हुआ था, इसकी काट कैसे होती है, इसका कैसे इंसान को पता चले कि हम पे जादू है। क्योंकि हमारे यहाँ उमूमन ये चीज़ एक राइज हो चुकी है कि जब इंसान के सर में दर्द हो वो कहता है मुझ पे जादू है, घर में कोई झगड़े फड्डे हो जाएं तो कहते हैं जी हमारी सास ने जादू कर दिया, नंद ने जादू कर दिया, देवर ने जादू कर दिया, भाई ने भाई पर जादू कर दिया। कारोबार में लोग एक दूसरे के ऊपर शक करते हैं कि मेरे पार्टनर ने, जब से मेरे पुराने पार्टनर से मेरी पार्टनरशिप खत्म हुई तब से मेरा कारोबार बैठ गया, इस वजह से मुझ पर उसने जादू कर दिया। तो जो भी प्रोफेशनल जेलेसी होती है वो भी जादू के ज़ुमरे में चली जाती है। हर किस्म की बीमारी, हर किस्म की परेशानी, सब जाके एक डब्बा उन्होंने बनाया हुआ जादू का, उसके अंदर हर चीज़ को लाके डंप कर देते हैं कि जो भी परेशानी है जादू की वजह से है। किसी का खुदा ना खास्ता एक्सीडेंट हो जाए तो उसके पीछे जादू है, कोई बीमार हो जाए तो जादू है, किसी के गुर्दे फेल हो गए तो जादू है। हर चीज़ में एलिमेंट जो आता है निकल के, जो ऑब्जेक्ट आता है वो यही आता है कि जी हम पर जादू है। हमारे माशरे में ये चीज़ जो है ना वो रिवाज पा रही है। बच्चे से लेके बूढ़े तक, ख़वातीन, हर किस्म की, हर एज की ख़वातीन इसी मसले का शिकार हैं कि हम पर जादू है। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर देता हूँ, जादू की एक हकीकत है, जादू की एक हैसियत है, जादू की एक अहमियत है। जादू करने वाला अपनी दुनिया भी ख़राब करता है, अपनी कब्र भी ख़राब करता है, अपना हशर भी ख़राब करता है, अपनी आखिरत भी ख़राब करता है, अपनी आल औलाद भी ख़राब करता है, अपनी हिस्ट्री, अपनी परवरिश, अपनी तरबियत, अखलाकियात की रूह से, हर लिहाज से, माशरती और माशी हर किस्म के पहलू से जादू करने वाला इंसान जो है ना वो इस्लाम में शामिल रहता है, ना वो दीन में शामिल रहता है, वो कुफ्र में जाता है, वो अपनी दुनिया और आखिरत को बर्बाद कर देता है। अब आते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम पे क्या जादू हुआ था। देखिए, अंबिया अलैहिस्सलाम पे कोई भी गंदी चीज़ नहीं हो सकती। ये उम्मत को तालीम देने के लिए है कि हुजूर अलैहिस्सलाम पर जादू करने की कोशिश की गई थी, लेकिन आका करीम अलैहिस्सलाम पर जादू की कोशिश हो सकती है, उनके ऊपर जादू नहीं हो सकता। और ये जो हमारे यहाँ हिस्ट्री के अंदर है कि हुजूर पर जादू हुआ था, जादू की कोशिश हुई थी, लेकिन उम्मत को तालीम देने के लिए फिर फलक और नास, जो मऊज़तें जिसको कहते हैं, सूरह फलक और नास, उसकी नुज़ूल का मतलब ही यही है कि जब भी इंसान के ऊपर खुदा ना खास्ता इस किस्म के मामलात हों जिसपे जादू भी कहा जाता है, तो उसके लिए मऊज़तें नाजिल हुई हुई है। तो हमें अगर खुदा ना खास्ता हम पर जादू हो जाता है या किया जाता है, जिसके पास सूरह फलक और सूरह नास की दौलत है, जिसके पास कुरान पाक की दौलत है, जिसके पास सूरह बकरा की दौलत है, जिसके पास सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत की दौलत है, जिसके पास सूरह मोमिनून की आखिरी 4 आयत की दौलत है, जिसके पास सूरह कलम की आखिरी 2 आयत की दौलत है, उसके ऊपर जादू उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जिसके घर में उसके वालिदैन हयात हैं, वो रोज़ाना अपने वालिदैन के कदम चूमकर उनकी दसबूसी करके घर से बाहर निकलता है, जादू उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जो शख्स घर से निकलते हुए बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ के बावजू होकर घर से निकलता है और सारे रास्ते दुरूद शरीफ पढ़ के अपने काम पे जाता है, उसका जादू कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो शख्स पंजगाना नमाज की पाबंदी रखता है, बावजू रहता है, उसका जादू कुछ नहीं बिगाड़ सकता। जो रोज़ाना शख्स सुबह उठ के गुस्ल करता है, जो गुस्ल का तरीका है
کہ غسل میں 3 فرائض ہیں. سب سے پہلے کلی کرنا، غرارے کرنا، نرم ہڈی تک 3 مرتبہ ناک میں پانی چڑھانا، پورے جسم سے پانی بہانا. اگر جو شخص روزانہ غسل کرتا ہے جادو اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. جو شخص روزانہ ایک بھوکے کو صدقے کا کھانا کھلاتا ہے، پرندوں کو باجرہ ڈالتا ہے، مچھلیوں کو دانہ ڈالتا ہے، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہے، روزانہ زمزم کو اپنی زندگی میں شامل کرتا ہے، زمزم کو قبلہ رو کھڑے ہو کے اس کے بعد دعا کرتا ہے پینے کے بعد، جادو اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو انشاءاللہ یہ چیزیں، یہ عملیات آپ کو جادو آپ کی زندگی میں کبھی بھی کچھ آپ کا نہیں بگاڑ سکتا. اگر آپ ان عملیات کو اپنی زندگی میں شامل کر لیتے ہیں، اس کو اپنے سلیبس میں شامل کر لیتے ہیں. قرآن پاک جو آپ کی ٹیکسٹ بک ہے، روزانہ 1 پیج کی تلاوت اگر آپ کرتے ہیں، جادو آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اگر آپ ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتے ہیں، آپ کا جادو کچھ نہیں بگاڑ سکتا. رات کو سونے سے پہلے اگر سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، آیت الکرسی پڑھتے ہیں، چاروں کل پڑھتے ہیں، دونوں ہتھیلیوں پہ دم کر کے پورے جسم پر ہاتھ پھیرتے ہیں، جادو آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اگر آپ اپنے گھر میں روزانہ سارے گھر والے بیٹھ کے 5 منٹ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر اجتماعی طور پہ درود پاک پڑھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، جادو آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. تو یہ بات اپنے ذہن میں رکھیے کہ جادو یقیناً بہت گندی چیز ہے، بہت بڑی چیز ہے، یہ انسان کی زندگی تباہ کر سکتا ہے. لیکن ان لوگوں کے لیے جن کی زندگی میں قرآن پاک نہیں ہے، موعظتین نہیں ہے، اور یہ جو عملیات اور یہ جو وظائف جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں دے کر گئے، اگر وہ ان چیزوں پہ کاربند ہے، جادو اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اب آتے ہیں وظیفے کی طرف. سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ بقرہ کی آخری 2، سورہ حشر کی آخری 3، سورہ قلم کی آخری 2، اور چاروں کل جو ہے وہ سیکوینس کے ساتھ. اگر جو شخص یہ پیکج کو پڑھے گا، اول و آخر درود پاک ہر نماز کے بعد پڑھ کے اپنے اوپر دم کریں، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ بالکل ٹھیک رہیں گے. اب کوئی شخص کہتا ہے کہ جی ہمیں کیسے پتہ چلے ہم پہ جادو ہے؟ اگر آپ ناپاکی میں رہنا پسند کرتے ہیں، آپ کا وضو کرنے کا دل نہیں چاہتا، آپ کا نماز پڑھنے کا دل نہیں چاہتا، اور آپ کا جسم نڈھال رہتا ہے، رات کو بے خوابی رہتی ہے، سر بھاری، جسم بھاری، کندھے بھاری، شولڈرز بھاری، پنڈلیاں بھاری، اور آپ کی کسی سے نہیں بنتی، آپ کے دماغ میں چڑچڑاپن رہتا ہے، آپ ناپاک رہتے ہیں، آپ کا پاک ہونے کا دل نہیں چاہتا، وضو کرنے کا دل نہیں چاہتا، نماز پڑھنے کا دل نہیں چاہتا، قرآن شریف پڑھنے کا دل نہیں چاہتا، تو یقین کر لیجئے کہ آپ کے پاس نظر بد یا خدا نخواستہ جادوئی اثرات ہیں. اور اس کا جو علاج ہے وہ میں نے آپ کو بار بار ریپیٹڈلی بتایا ہے کہ آپ نے سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، اور اس کے بعد سورہ بقرہ کی آخری 2، سورہ مومنون کی آخری 4، سورہ قلم کی آخری 2، سورہ حشر کی آخری 3، اور آخر میں چاروں کل سیکوینس کے ساتھ، یعنی کہ سورہ کافرون، سورہ اخلاص، سورہ فلق، سورہ ناس، یہ سارا پیکج ملائیے اول و آخر درود پاک کے ساتھ ہر نماز کے بعد پڑھ لیجئے، رات کو سوتے ہوئے پڑھ لیجئے، صبح اٹھ کے پڑھ لیجئے. صرف 4 سے 5 منٹ لگیں گے. پانی پہ دم کریں، زمزم پہ دم کریں، اور اس کو انشاءاللہ بہت پئیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے خصوصی آپ کے اوپر کرم فرمائے گا، آپ کے گھر کے اوپر کرم فرمائے گا. میری اسکائپ آئی ڈی آغا منہاج اور میرا واٹس ایپ اس وقت آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. مجھ سے آپ اس پہ ڈائریکٹ رابطہ کیجئے. قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کی رہنمائی کرنے کی پوری کوشش کروں گا. میرا یہ ویلاگ اگر آپ کو پسند آیا ہو تو صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر فرمائیے گا. اپنے میزبان آغا منہاج کو اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت مرحمت فرمائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وإذا مرضت فهو يشفين